भादों की लंबी झड़ी का सिलसिला तवील होने लगा। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में भी मानसून बारिशों के जोरदार स्पेल ने जल थल एक कर दिया। फैसलाबाद में काले बादलों का राज, सुबह सवेरे से कहीं रिमझिम कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। महकमा मौसमियात की दिन भर वक्फे से बारिश की पेशगोई। चनेर शहर और गिरदोनवाह में रात गए से वक्फे से मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी। झंग रोड पर पानी जमा होने से मामूलात जिंदगी मुतासिर। एसी दफ्तर, बार एसोसिएशन, टीएमए और दीगर दफातर के सामने पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात। बारिश से फेस्को के फीडर स्ट्रिप कर गए। बेशतर इलाकों की बिजली सप्लाई जुज़वी मुअत्तल। खत्म नबूवत चौक के एतराफ, कचहरी, जिला अफसरान के दफातर समेत बेशतर फीडर्स के इलाकों में बिजली गायब। चौक, कसाइयां, झुमरा रोड, आसियां, झंग रोड, उस्मानाबाद, सखी अब्दुल वहाब फीडर के इलाके भी मुतासर। वक्फे से जारी बारिश के बायस बिजली बहाली के कामों में मुश्किलात का सामना। झंग शहर और गिरदोनवाह में मौसम ने करवट बदल ली। मतलब जुज़वी तौर पर अबर आलूद। गुज़िश्ता रोज की वक्फे से बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। ठंडी हवा ने हब्स और गर्मी को भगा दिया। बढ़ते दर्जा हरारत और हब्स को ब्रेक लग गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में बारिश का इम्कान है। अहमदपुर, सयाल शहर और गिरदोनवाह में 2 रोज बाद फिर बादल बरस पड़े। मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। तेज बारिश के बाद मोहल्ला घाड़ोआ वाला नहर का मंजर पेश करने लगा। इमाम बारगाह, हुसैनिया रोड पर 4 फुट तक पानी खड़ा हो गया। बारिश का पानी मकानात में दाखिल होकर बुनियादों को भी खोखला करने लगा। म्यूनिसिपल कमेटी की तरफ से निकासियाब का खातिर खा इंतजाम न करने पर अहलियान मोहल्ला नाला। टोबा टेक सिंह में बारिशी पानी के बायस नशेबी इलाके ताहाल ज़ेर-ए-आब। गुज़िश्ता शब की बारिश से भली रोड पानी में डूब गया। इसी रोड पर कई निजी और सरकारी तालीमी इदारे मौजूद। रोड पर कई फुट तक पानी जमा होने से इलाका मकीनों की मुश्किलात बढ़ गईं। बारिशी पानी भर जाने के बायस कारोबार मुतासिर। दुकानदारों का कहना है कि 4 रोज बाद दुकान खोली, फिर भी बारिशी पानी दुकानों में दाखिल हो रहा है। महकमा सेहत फैसलाबाद का हिफाजती वैक्सीन का निजाम बेहतर बनाने के लिए अहम इकदाम। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ पश्तून कम्युनिटी के नुमाइंदों को भी शामिल करने की हिदायत कर दी। हिफाजती वैक्सीन से मुतालिक माहाना मीटिंग में पश्तून नुमाइंदों को भी शामिल किया जाएगा। महकमा सेहत के अफसरान को मरासला जारी। डेप्यूटी कमिश्नर फैसलाबाद सफाई की सूरत-ए-हाल का जायजा लेने के लिए निकल पड़े। कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। डेप्यूटी कमिश्नर ने वेस्ट वर्कर्स की ड्यूटी पर मौजूदगी चेक की। उनका कहना था कि वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को मामूल की सफाई पर भरपूर तवज्जो देने की जरूरत है। गली मोहल्लों में वेस्ट वर्कर्स को मजीद मुतहर्रिक किया जाए। डेप्यूटी कमिश्नर फैसलाबाद बारिश के बावजूद सब्जी मंडी सुधार झंग रोड पहुंच गए। कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर ने सब्जियों फलों की बोलियों के अमल की निगरानी की। अशिया की तलबो रसद पर चेक की। मंडी में बारिश के बायस पानी की निकासी की तेज रफ्तार इकदामात का भी हुक्म दे दिया। फैसलाबाद में पटवारियों की मिली भगत से तामीर शुदा मकान की बतौर प्लॉट रजिस्ट्रियों का मामला। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से ऑडिट शुरू। 1 जुलाई 2023 से 31 जुलाई 2024 तक का ऑडिट होगा। रजिस्ट्री होने वाली जगह का मौका मिलाखजा देखकर नई फीसें आयद की जाएंगी। असिस्टेंट कमिश्नर्स 15 रोज में रिपोर्ट जमा करवाने के पाबंद होंगे। और जरावाला में डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद शहजाद की अताइयों के खिलाफ कार्रवाइयां। बचियाना और जरावाला के क्लिनिक्स और फार्मेसीज को चेक किया। डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने तलहा फार्मेसी एंड क्लिनिक को सील कर दिया। डॉक्टर मोहम्मद शहजाद का कहना था कि किसी को इंसानी जानों से खेलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। भादों की लंबी झड़ी का सिलसिला तवील होने लगा। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में भी मानसून बारिशों के जोरदार स्पेल ने जल थल एक कर दिया। फैसलाबाद में काले बादलों का राज, सुबह सवेरे से कहीं रिमझिम कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। महकमा मौसमियात की दिन भर वक्फे से बारिश की पेशगोई। चनेर शहर और गिरदोनवाह में रात गए से वक्फे से मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी।
جھنگ روڈ پر پانی جمع ہونے سے معمولات زندگی متاثر، AC دفتر، بار ایسوسی ایشن، TMA اور دیگر دفاتر کے سامنے پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات۔ بارش سے فیسکو کے فیڈرز ٹرپ کر گئے، بیشتر علاقوں کی بجلی سپلائی جزوی معطل۔ ختم نبوت چوک کے اعتراف کچہری، ضلع افسران کے دفاتر سمیت بیشتر فیڈرز کے علاقوں میں بجلی غائب۔ چوک، کسائیاں، جھمرا روڈ، آستیاں، جھنگ روڈ، عثمان آباد، سقی عبدالوہاب فیڈر کے علاقے بھی متاثر۔ وقفے سے جاری بارش کے باعث بجلی بحالی کے کاموں میں مشکلات کا سامنا۔ جھنگ شہر اور گرد و نواح میں موسم نے کروٹ بدل لی، مطلع جزوی طور پر ابر آلود۔ گزشتہ روز کی وقفے سے بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، ٹھنڈی ہوا نے حبس اور گرمی کو بھگا دیا، بڑھتے درجہ حرارت اور حبس کو بریک لگ گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے میں بارش کا امکان ہے۔ احمد پور سیال شہر اور گرد و نواح میں 2 روز بعد پھر بادل برس پڑے، موسلادھار بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ تیز بارش کے بعد محلہ گھاڑواں والا نہر کا منظر پیش کرنے لگا۔ امام بارگاہ حسینیہ روڈ پر 4 فٹ تک پانی کھڑا ہو گیا۔ بارش کا پانی مکانات میں داخل ہو کر بنیادوں کو بھی کھوکھلا کرنے لگا۔ میونسپل کمیٹی کی طرف سے نکاسی آب کا خاطر خواہ انتظام نہ کرنے پر اہلِ محلہ نالاں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بارشی پانی کے باعث نشیبی علاقے تاحال زیر آب۔ گزشتہ شب کی بارش سے بھلیر روڈ پانی میں ڈوب گیا۔ اسی روڈ پر کئی نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے موجود۔ روڈ پر کئی فٹ تک پانی جمع ہونے سے علاقہ مکینوں کی مشکلات بڑھ گئیں۔ بارشی پانی بھر جانے کے باعث کاروبار متاثر۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ 4 روز بعد دکان کھولی، پھر بھی بارشی پانی دکانوں میں داخل ہو رہا ہے۔ محکمہ صحت فیصل آباد کا حفاظتی ویکسین کا نظام بہتر بنانے کے لیے اہم اقدام۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ پشتون کمیونٹی کے نمائندوں کو بھی شامل کرنے کی ہدایت کر دی۔ حفاظتی ویکسین سے متعلق ماہانہ میٹنگ میں پشتون نمائندوں کو بھی شامل کیا جائے گا۔ محکمہ صحت کے افسران کو مراسلہ جاری۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد صفائی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے نکل پڑے۔ کیپٹن ریٹائر ندیم ناصر نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے ویسٹ ورکرز کی ڈیوٹی پر موجودگی چیک کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو معمول کی صفائی پر بھرپور توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ گلی محلوں میں ویسٹ ورکرز کو مزید متحرک کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد بارش کے باوجود سبزی منڈی سدھار جھنگ روڈ پہنچ گئے۔ کیپٹن ریٹائر ندیم ناصر نے سبزیوں پھلوں کی بولیوں کے عمل کی نگرانی کی، اشیاء کی طلب و رسد پر چیک کی۔ منڈی میں بارش کے باعث پانی کی نکاسی کی تیز رفتار اقدامات کا بھی حکم دے دیا۔ فیصل آباد میں پٹواریوں کی ملی بھگت سے تعمیر شدہ مکان کی بطور پلاٹ رجسٹریوں کا معاملہ۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کی جانب سے آڈٹ شروع۔ 1 جولائی 2023 سے 31 جولائی 2024 تک کا آڈٹ ہوگا۔ رجسٹری ہونے والی جگہ کا موقع ملاحظہ دیکھ کر نئی فیسیں عائد کی جائیں گی۔ اسسٹنٹ کمشنرز 15 روز میں رپورٹ جمع کروانے کے پابند ہوں گے۔ اور جراوالہ میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد شہزاد کی عطائیوں کے خلاف کارروائیاں۔ بچیانہ اور جڑاوالہ کے کلینکس اور فارمیسیز کو چیک کیا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نے طلحہ فارمیسی اینڈ کلینک کو سیل کر دیا۔ ڈاکٹر محمد شہزاد کا کہنا تھا کہ کسی کو انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔